अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में गवर्नर सिंध का 2026 में रियासत मुखालिफ अनासर को शिकस्त का दावा हो या बिलावल भुट्टो का सेहत के शोबे में नंबर 1 होने का वादा हो, वजीर आला सिंध की सनती इलाकों के तरक्याती कामों का ऐलान हो या सीनियर सूबाई वजीर की डबल डेकर बसों पर मुबारकबाद हो, मेयर कराची का कराची को तरक्की याफ्ता शहर बनाने का मिशन हो या सिंध हुकूमत का कराची की मखदूश इमारतों का ऐलान इन्हिदाम हो, सिंध काबीना के इजलास में अहम फैसले हों या बुक फेस्टिवल और उर्दू कॉन्फ्रेंस की कामयाब तकारीब हों। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिजा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से हिना जफर की जानिब। जी हिना, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ हिना जफर। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में 3 दिन बसंत मनाने का नोटिफिकेशन जारी हो गया। पाकिस्तान रेलवेज के फेरिट सेक्टर ने रिकॉर्ड आमदन हासिल कर ली। वज़ीर आला पंजाब का सिख बिरादरी को हेलमेट के कानून से मुस्तस्ना करार देने का ऐलान। लाहौर मौसम की खराबी और धुंध के बायस परवाजों की आमदोरफ्त में ताखीर। साल के इख्तिताम पर लाहौर में फैशन शो का एहतमाम। पंजाब के शहर शकरगढ़ में शहरी ने दरियाए रावी से 65 किलो वजनी मछली पकड़ ली। 2025 पंजाब के किसानों के लिए कैसा रहा, एक रिपोर्ट। लाहौर में नेशनल जूनियर बैडमिंटन के मुकाबलों का इनाकाद। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूँगी रवा हफ्ते इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। पाकिस्तान का मुकामी तौर पर तैयार करदा तैमूर वेपन सिस्टम का कामयाब फ्लाइट टेस्ट। दिफाई सलाहियत से दुश्मन खौफजदा। 600 किलोमीटर तक की रेंज वाला सिस्टम नहायत कम बुलंदी पर परवास के लिए डिज़ाइन किया गया। ISPR। मुल्क में सर्दी की लहर में शदीद इजाफा। इस्लामाबाद, मरी समेत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और शुमाली बलूचिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश। मरी में हल्की बर्फबारी के बाद सयाहों का रश। इस्लामाबाद में बेरोजगारों को नौकरी का झांसा देकर लाखों रुपए लूटे जाने का फ्रॉड। थाना खन्ना में मुकदमा दर्ज। पुलिस की तफ्तीश जारी। शाहीन चौक अंडरपास ट्रैफिक के लिए खुल गया। रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होने वाले मंसूबे का इफ्तिताह वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने किया। माशी तरक्की और अमन। पाकिस्तान ने भारत को पीछे छोड़ दिया। ग्लोबल इकनॉमिक गैलप सर्वे जारी। पाकिस्तान में डॉक्टर्स की कम उम्री में अमवात की शरह में इजाफा। शदीद जहनी और जिस्मानी थकन, गैर सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी के बाइस खुदकुशी के रुझान में इजाफा। सदर आसिफ अली जरदारी की मंजूरी के बाद CDA तरमीमी बिल 2025 कानून बन गया। तरमीम में मुतासरीन की बहाली और आबादकारी को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल। हुकूमत का नए साल के मौके पर अवाम को बड़ा तोहफा। पेट्रोल 10 रुपये 28 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल 8 रुपये 57 पैसे सस्ता कर दिया गया। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। 2026 में रियासत मुखालिफ अनासर को शिकस्त दी जाएगी, गवर्नर सिंध। सेहत के शोबे में हमारा मुकाबला किसी सूबे से नहीं बल्कि दुनिया से है, बिलावल भुट्टो। तमाम सनती इलाकों के निज़ाम की मुरम्मत की जाएगी, वज़ीर आला सिंध। नया साल कराची में डबल डेकर बसों का आगाज, वादा पूरा कर दिया, सीनियर सूबाई वजीर। कराची को मनफी तासुर से निकालकर तरक्की याफ्ता शहर बनाना मिशन है, मेयर कराची। सिंध हुकूमत का कराची की मखदूश इमारतें खाली करा के मुनहदम करने का फैसला। कौमों की शनाख्त उसकी सकाफत और तहजीब से होती है, आर्ट काउंसिल मुकर्ररीन। नौजवान नस्ल को मुताले की तरफ राग़िब किए बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, कराची बुक फेस्टिवल मुकर्ररीन। कमिश्नर कराची के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर जमशेद क्वार्टर का मंशियात फरोशों के खिलाफ सख्त एक्शन। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिजा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी ने कहा है कि साल 2025 पाकिस्तान के लिए फौजी ताकत,
सफारतकारी, मईशत और खुसूसी सरमाया कारी सहूलत कौंसिल की बालादस्ती के हवाले से तारीखी साल साबित हुआ। 2025 के दौरान पाकिस्तान आलमी तवज्जो का मरकज बना रहा। साल के इख्तिताम पर नौजवान कौमी क्रिकेट टीम ने भारत को शिकस्त देकर कौम की खुशियों को दोबाला कर दिया और पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त देकर कौम को जो तोहफा दिया वो हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि पूरी कौम अपनी मुसल्लह अफवाज की शुक्रगुजार है, जिनकी कुर्बानियों और खिदमात से मुल्क का वक़ार बुलंद है। 2026 के लिए दुआ करते हैं। गवर्नर सिंध ने कहा कि साजिश करने वालों और रियासत मुखालिफ अनासर को शिकस्त दी जाएगी और उन्हें उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। आर्ट काउंसिल कराची के ज़ेरे एहतमाम 4 रोज़ा 18वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस 2025 बउनवान जश्न पाकिस्तान अदब व फ़नून की तमाम रंगीनियाँ समेटते हुए YMCA ग्राउंड में मुनक्किदा महफिल समा पर इख्तिताम पजीर हुई। तकरीब की सदारत मारूफ शायर इफ्तिखार आरिफ ने की। बतौर मेहमान खुसूसी चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह का कहना था कि आर्ट काउंसिल ने 40 रोज़ा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल मुनाकिद किया और फ़ौरन बाद ही इस आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया है। मोहम्मद अहमद शाह ने आर्ट काउंसिल को आर्ट सिटी में तब्दील किया है। सदर आर्ट काउंसिल मोहम्मद अहमद शाह ने कहा कि 18वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस 2025 में हाज़रीन और दुनिया भर से आए हुए दानिशवरों ने उर्दू की तरक्की और तरवीज के लिए मुतादिद करारदादें मंजूर की, जिनके मुखातिब हमारी मरकज़ी और सूबाई हुकूमतें हैं। सदर आर्ट काउंसिल मोहम्मद अहमद शाह ने करारदादें पढ़कर सुनाई, जो हाज़रीन ने हाथ खड़े करके मंजूर की। शहर कायद में मुताल्ला और लाइब्रेरी कल्चर के फ़रोग़ के लिए दूसरे कराची फेस्टिवल ऑफ बुक्स एंड लाइब्रेरीज़ 2025 का इनेकाद हुआ। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि किताबें किसी भी मुआशरे की फ़िक्री बुनियाद हैं और नौजवान नस्ल को मुताल्ले की तरफ राग़िब किए बगैर तरक्की मुमकिन नहीं। उन्होंने ज़ोर दिया कि कराची फेस्टिवल ऑफ बुक्स एंड लाइब्रेरीज़ जैसे इक़दामात न सिर्फ मुताल्ले के फ़रोग़ में मददगार हैं, बल्कि लाइब्रेरियों के अहया और आवाम को इल्म से जोड़ने में भी अहम किरदार अदा करते हैं। बतौर मेहमान खुसूसी सेंटर सरमद अली ने कहा कि लाइब्रेरी एक ज़िंदा इदारा है और इस पर मुसलसल काम करना चाहिए। मुआशरे के हर फर्द को अपना किरदार अदा करना होगा, क्योंकि बच्चों के हाथों से मोबाइल लेकर किताबें नहीं दी तो किताब कल्चर वापस नहीं आएगा। तकरीब में सेक्रेटरी नेशनल बुक फाउंडेशन मुराद अली महमूद, नेशनल लाइब्रेरी ऑफ पाकिस्तान के हसनैन हुसैन शाह, साबिक क्रिकेट कोच महबूब शाह, ग्लोबल टूरिज्म हॉस्पिटैलिटी इन्वेस्टमेंट फोरम के कन्वीनर अजीम कुरैशी, फेस्टिवल के शरीक बानी अजीज़ मेमन और सैयद खालिद महबूब भी मौजूद थे। कराची चिड़ियाघर में नए इनक्लोजर्स, रेप्टाइल हाउस, ब्रिज और दीगर सहूलतों के इफ्तिताह के मौके पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि कराची को मनफी तासुर से निकालकर एक फाल, साफ और तरक्की याफ्ता शहर बनाना ही उनका मिशन है। कराची चिड़ियाघर शहर का कीमती असासा, उसे बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक जदीद, महफूज और फितरत से हम आहंग तफरीही और तालीमी मरकज़ बनाने के लिए अमली इक़दामात किए जा रहे हैं। 2 एकड़ रकबे पर जदीद इनक्लोजर तामीर किया गया है, जहां शेर, चांदी और रानी को खुली फिजा में कुदरती माहौल से हम आहंग अंदाज में रखा गया है। इन इनक्लोजर्स में जदीद बुलेट प्रूफ शीशे नस्ब, जबकि पानी में खेलने और आराम के लिए खुसूसी इंतजामात भी किए गए हैं। इस मौके पर सिटी काउंसिल में डिप्टी पार्लिमानी लीडर दिल मोहम्मद और दीगर काउंसिलर अरकीन भी उनके हमरा थे। याद रहे कि मेयर कराची ने 20 करोड़ रुपए की लागत से किडनी हिल पार्क में जदीद बर्ड एवियारी की तामीर का संगे बुनियाद भी रख दिया है। पीर को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना के 7वें कॉन्वोकेशन में तलबा और तालिबात से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हमारे खित्ते में पलक झपकते अमन ख़त्म हो जाता है, इसलिए हमें सेहत के शोबे में मुकम्मल तैयार रहना चाहिए। हमारी ख्वाहिश है कि सिंध के हर ज़िले में कम से कम एक यूनिवर्सिटी कायम हो। 18वीं तरमीम के बाद सिंध में सेहत के शोबे को तरक्की देने के लिए खुसूसी इक़दामात का आगाज़ किया गया और आज ये शुबा सिंध भर में नुमाया खदमात अंजाम दे रहा है। उन्होंने कहा कि सेहत के शोबे में हमारा मुकाबला किसी सूबे से नहीं बल्कि दुनिया से है। सिंध काबीना ने कराची में सनती इलाकों की तरक्की के लिए 2.9 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। सूबाई काबीना के इजलास में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना था कि शहर के तमाम सनती इलाकों की सड़कों और निकासी आब के निज़ाम की मुरम्मत की जाएगी।
सिंध हुकूमत सनती तरक्की के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत सूबे के दीगर इंडस्ट्रियल स्टेट्स के लिए अलग पैकेज का ऐलान करेगी। सूबे के दीगर शहरों की सनती स्टेट्स की तरक्की के लिए इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट काम कर रहा है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि 23 अजला में अवामी कचहरियाँ मुनक्किद की गई थीं, जिनमें अमन व अमान, पुलिस, सेहत की सहूलियात, बल्दियात खिदमात, वाटर सप्लाई, सड़कों, आबपाशी और तालीम से मुतालिक शिकायत मौसूल हुई। वज़ीर आला सिंध ने तमाम महकमों को हिदायत दी कि वो अवामी शिकायत का अजाला करके उसकी रिपोर्ट पेश करें। वज़ीर आला सिंध ने वार्निंग दी कि अगर इन शिकायत का अजाला न हुआ तो मुतालिक अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सिंध के सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि साल 2026 में कराची समेत सिंध के शहरी इनकलाबी तब्दीली महसूस करेंगे। हुकूमत सिंध ने सूबे भर में जारी और नए तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाने के लिए जामे हिकमत अमली इख्तियार कर ली है। नया साल सिंध के लिए तरक्की, सहूलत और इस्तेहकाम का साल साबित होगा। साल 2026 में सालाना तरक्याती प्रोग्राम ADP के तहत सड़कों, पुलों, ट्रांसपोर्ट, सेहत, तालीम, पानी और निकासी आब के मुताद्दिद मंसूबे अमली शक्ल इख्तियार करेंगे। उनका कहना था कि हुकूमत सिंध अवामी ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को जदीद खतूत पर इस्तेवार कर रही है। डबल डेकर्स, EV बसेस और दीगर नई बस सर्विसेज, खवातीन के लिए महफूज सफरी सहूलतें और माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट हुकूमत सिंध की काविशों का हिस्सा है। जबकि सीनियर सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट का डबल डेकर बस सर्विस के इफ्तिताह के मौके पर कहना था कि कराची के अवाम के लिए 65 साल बाद एक बार फिर डबल डेकर बसों का आगाज करके वादा पूरा कर दिया। हुकूमत की कोशिश है कि नए साल में ट्रांसपोर्ट की ज़्यादा सहूलतें फराहम की जाएँ। कमिश्नर कराची के दफ्तर में आला सतही इजलास की सदारत करते हुए सूबाई वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने कहा है कि हुकूमत सिंध ने मखदूश इमारतों को खाली कराने, उन्हें मुनहदम करने और मुतासरा मकीनों के लिए रिहाइश की फराहमी के लिए तरजीही इकदाम का फैसला किया है। इस मौके पर कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने सूबाई वजीर को ब्रीफिंग में बताया कि असिस्टेंट कमिश्नर्स ने इंतहाई मखदूश इमारतों में 588 से 471 मखदूश इमारतों का जर्नल सर्वे मुकम्मल कर लिया गया है। सर्वे के जरिए मिल्कियत समेत मकीनों और यूनिट से मुतालिक तमाम ज़रूरी मालूमात जमा कर ली गई हैं। इजलास में 59 खाली कराई गई इमारतों के मकीनों की बहाली के लिए तरजीही इकदामात करने और मुतासर अफराद के लिए फ्लैट्स तामीर करने का फैसला किया गया। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि कराची के अलावा हैदराबाद, सक्खर और सिंध के दीगर शहरों में बिल्डिंग्स कंट्रोल अथॉरिटी मखदूश इमारतों का जामे सर्वे कराए और दीगर शहरों को भी शामिल करे। कमिश्नर कराची के अहकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर जमशेद क्वार्टर का मंशियात फरोशों के खिलाफ सख्त एक्शन। पटेल पाड़ा में मंशियात फरोशी और गैर कानूनी कामों में मुलव्वस और बदनाम केबिनों को भी ख़त्म कर दिया गया। कमिश्नर कराची ये शिकायतें असिस्टेंट कमिश्नर जमशेद टाउन हाशिम मसूद के पास मौसूल हुई थीं, जिन पर कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी ढांचों और केबिनों को भी मस्मार किया गया। पटेल पाड़ा और बिजनेस रिकॉर्डर रोड पर भी कार्रवाइयां की गईं और 3 अफराद को गिरफ्तार किया गया और फुटपाथों और सड़कों को असल हालत में बहाल किया गया। जी तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा की हफ्ते भर की अहम खबरें। अब चलते हैं एक ब्रेक की जानिब और ब्रेक के बाद हिना आपको बताएंगी लाहौर की खास खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताएं वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के तारीखी फैसले के बाद हुकूमत ने लाहौरियों को महफूज बसंत मनाने की इजाज़त दे दी। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा ने फरवरी 2026 में 3 रोज़ा बसंत का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी करते हुए सख्त SOPs नाफिज कर दिए हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक बसंत 6, 7 और 8 फरवरी को मनाई जाएगी, जिसके लिए मैन्युफैक्चरर्स की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लाजमी करार दे दी गई है। मज़ीद बता रहे हैं अफजाल तालिब इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तरफ से लाहौरियों को महफूज बसंत मनाने की इजाज़त। नोटिफिकेशन के मुताबिक बसंत 6, 7 और 8 फरवरी को मनाई जाएगी, जिसके लिए मैन्युफैक्चरर्स की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लाजम करार दी गई है। DC लाहौर की हिदायत के मुताबिक केमिकल डोर और चरखियाँ बेचने पर पाबंदी होगी। डोर सिर्फ पिन्ने की शक्ल में फरोख्त की जाए। DC लाहौर सैयद मूसा रजा ने मोटरसाइकिल सवारों के लिए सेफ्टी वायर लाजमी करार देते हुए वाज़े किया कि खूनी डोर पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी।
انہوں نے کہا بسنت ثقافتی تہوار ہے مگر انسانی جانوں کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے جس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ناظرین آپ کو بتائیں پاکستان ریلویز کے فیریڈ سیکٹر نے 6 ماہ میں 17 ارب روپے کی ریکارڈ آمدن حاصل کر لی۔ ترجمان ریلویز کے مطابق ہڑتال کے باوجود نومبر اور دسمبر میں مسلسل 3 ارب سے زائد ریونیوز حاصل کیا گیا۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی کے مطابق مالی سال کے اختتام پر صرف فیریڈ سیکٹر سے 38 ارب سے زائد آمدن حاصل کریں گے اور 2026 میں پاکستان ریلویز پہلی بار 1 کھرب آمدن والا ادارہ بن جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ 2026 کے اختتام پر ریلوے تمام ٹرینیں اپ گریڈ کر دے گا، مسافروں کو بہترین سفری تجربہ ہوگا اور سفر محفوظ ترین بنائیں گے۔ 2026 میں ٹرینوں میں کیمرے لگائیں گے اور ریلوے کی مکمل ڈیجیٹلائزیشن کر دیں گے۔ ریلوے پولیس کے حوالے سے وزیر ریلوے نے کہا کہ فورس کو جدید خطوط پر تربیت دی جا چکی ہے جس کے نتیجے میں مسافروں کو دوران سفر تحفظ اور اعتماد کا احساس ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ پاکستان ریلویز پولیس ملک کی 78 سالہ تاریخ کی بہترین پولیس فورس بن کر سامنے آئی ہے۔ بغیر ٹکٹ سفر اور اسمگلنگ کے خلاف کارروائیوں میں نمایاں بہتری آئی ہے جبکہ چوری کے واقعات پر بھی مؤثر انداز میں قابو پا لیا گیا ہے۔ ناظرین بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سکھ برادری کو بائک پر ہیلمٹ پہننے کے قانون سے مستثنا قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ سکھ برادری کو پگڑی پہننے کی وجہ سے ہیلمٹ سے مستثنا کر دیا گیا ہے۔ پگڑی کے سبب انہیں ہیلمٹ پہننے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے اس اقدام کو سکھ برادری نے خوش آئین قرار دیا ہے۔ اس حوالے سے دیکھیے آصف محمود کی یہ رپورٹ۔ سردار پرمجیت سنگھ لاہور کے رہائشی ہیں۔ انہیں روزانہ گھر سے دکان پر آنے جانے کے لیے موٹر سائیکل پر سفر کرنا پڑتا ہے لیکن ہیلمٹ کی پابندی کی وجہ سے کئی بار ان کا چلان ہو چکا ہے۔ نوجوان پرمجیت سنگھ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے ہیلمٹ کی پابندی ختم کیے جانے پر خاصے خوش ہیں۔ ہیلمٹ جو ہے نا وہ ہم مذہبی طور پہ نہیں پہن سکتے کیونکہ اس کے لیے ہمیں اپنی دستار جو ہے نا وہ اتارنے کا وہ تھا۔ سکھ کمیونٹی کو ہیلمٹ کی پابندی کی وجہ سے کافی مشکل کا سامنا تھا۔ پاکستان سکھ گردوارہ پربندک کمیٹی کے سابق سربراہ سردار بشن سنگھ کے مطابق انہوں نے اعلیٰ حکام سے پگڑی پہننے والے سکھوں کے لیے ہیلمٹ کی پابندی ختم کرنے کی اپیل کی تھی۔ ایک لیٹر بھی لکھا تھا سی ایم پنجاب کے نام پہ کیونکہ سکھ مذہب میں جو ساری یہ پگ ہے دستار ہے سکھاں دا تاج ہے۔ واضح رہے کہ خیبر پختونخوا اور بھارتی پنجاب سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں جزوی طور پر پگڑی پہننے والے سکھوں کو موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ہیلمٹ پہننے سے استثناء حاصل ہے۔ ناظرین لاہور میں موسم کی خرابی اور دھند کے باعث پروازوں کی آمد و رفت تاخیر کا شکار ہو رہی ہیں جس کے باعث ابو ظہبی سے لاہور آنے والی پرواز کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر اتارا گیا۔ سعودی ایئر لائن کی پرواز 12 گھنٹے کی تاخیر سے لاہور پہنچی۔ دھند کی وجہ سے 1 درجن سے زائد پروازیں 2 سے 12 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہیں۔ دوسری جانب علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دبئی، ابو ظہبی، استنبول، شارجہ، جدہ، مدینہ منورہ جانے والی پروازیں بھی تاخیر کا شکار رہی ہیں۔ ایئر لائن نے مسافروں کو ایئرپورٹ آنے سے قبل پروازوں کی معلومات لے کر آنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ناظرین لاہور کے مقامی ہوٹل میں فیشن شو کا انعقاد کیا گیا جس میں نامور ماڈلز نے ریمپ پر جلوے بکھیرے۔ اس فیشن شو میں پاکستانی ڈیزائنرز کی جدید تخلیقات کی جھلک نظر آئی۔ اس کے علاوہ شو میں برائیڈل ملبوسات کی بھی نمائش کی گئی۔ دیکھیے میاں اصغر سلیمی کی رپورٹ۔ لاہور کے دلکش ماحول میں ایک بار پھر فیشن کی دنیا کے رنگ بکھر گئے۔ نامور ماڈلز نے ریمپ پر جلوے بکھیرتے ہوئے ہر آنکھ کو مسحور کر دیا۔ برائیڈل فیشن شو جدید فیشن کی جھلکیاں پیش کر رہا تھا۔ میوزک کے تڑکے نے تقریب کو اور بھی یادگار بنا دیا۔ رنگا رنگ شو میں سابق سپیکر پنجاب اسمبلی رانا محمد اقبال نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ شو میں پاکستانی ڈیزائنرز کی جدید تخلیقات کی بھرپور جھلک دیکھی گئی جہاں ہر لباس میں محنت اور مہارت کا امتزاج صاف نظر آ رہا تھا۔ برائیڈل شو لاہور کے فیشن منظر نامے میں ایک شاندار اضافہ تھا جہاں برائیڈل سٹائل، جدید میوزک اور جلوہ گر ماڈلز نے سب کا دل جیت لیا۔ ناظرین آپ کو بتائیں پنجاب کے شہر شکر گڑھ میں شہری نے دریائے راوی سے 65 کلو وزنی مچھلی پکڑ لی۔ ذرائع کے مطابق عارف نامی شہری نے مچھلی کرتارپور کے قریب دریائے راوی سے پکڑی ہے۔ مچھلی پکڑنے والے نوجوان عارف نے بتایا کہ مچھلی کا وزن 65 کلو ہے اور یہ
ये अच्छी नस्ल की मछली है जिसमें सिर्फ एक कांटा होता है। नौजवान मछली को फरोख्त करने के लिए शकरगढ़ की मछली मंडी पहुंच गया, जहां इसकी कीमत 90,000 रुपए लग चुकी है। नौजवान का कहना है कि अगर मछली की कीमत 1 लाख रुपए तक पहुंची तो ही वो इसे फरोख्त करेगा। दियो व्हीकल मछली को देखने के लिए मछली मंडी में शहरियों की बड़ी तादाद जमा हो गई। नाज़रीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। साल 2025 ज़राअत और किसानों के लिए मायूस कुन रहा। 2025 में किसानों ने 1800 से 2000 रुपए में फीमन गंदम खसारे में फरोख्त की। इसी तरह गन्ने के काश्तकार भी पूरी कीमत ना मिलने का शिकवा करते दिखाई दिए। कपास की पैदावार में भी खातिर ख्वाह इजाफा ना हो सका। किसानों का हुकूमत से मुतालबा है कि किसान 2026 को किसान दोस्त साल बनाए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं रिजवान आसिफ की रिपोर्ट में। साल 2025 ज़राअत और किसानों के लिए मायूस कुन साबित। IMF मुआहिदे के तहत किसानों से गंदम की सरकारी खरीदारी नहीं हुई। किसानों ने 1800 ता 2000 रुपए फीमन कीमत पर खसारे में अपनी पैदावार फरोख्त की। गन्ने के काश्तकार भी पूरी कीमत ना मिलने का शिकवा करते दिखाई दिए। कपास की पैदावार बढ़ाने बारे सरकारी दावे सच साबित ना हो सके। डीजल, ज़रई अद्वियात, खादों की कीमतों में इजाफा, किसानों ने महंगे ज़रई मुदाखिल का इस्तेमाल कम किया, जिससे फी एकड़ पैदावार मुतासिर हुई। 2025 न ज़राअत के लिए अच्छा रहा, न किसान के लिए अच्छा रहा, न पाकिस्तान के लिए अच्छा रहा, न पाकिस्तान की मईशत के लिए अच्छा रहा। किसान के न घर के हालात ठीक रहे, न खेत के हालात ठीक रहे, न बच्चों की तालीम के हालात ठीक रहे, न सेहत के हालात ठीक रहे। हत्ता कि किसान के तमाम ख्वाब चकनाचूर हो गए। हुकूमत पंजाब के मुताबिक साल 2025 में 8 लाख किसानों को 250 अरब रुपए का बिलासूद कर्ज फराहम किया। काश्तकारों को 10,000 हाई पावर ट्रैक्टर्स सब्सिडी पर फराहम किए जा रहे हैं। फी ट्रैक्टर 10 लाख रुपए की सब्सिडी अदा की जा रही है, जबकि मजीद 10,000 ग्रीन ट्रैक्टर्स की फराहमी के लिए जल्द ही दरखास्तों की वसूली का आगाज किया जाएगा। सुपर सीडर्स की फराहमी पर भी हुकूमत पंजाब फी सीडर 9 लाख रुपए की सब्सिडी अदा कर रही है। नाज़रीन, आखिर में आपको बताएं, लाहौर में नेशनल जूनियर बैडमिंटन के मुकाबले हुए, जिनमें मुल्क भर से नौजवान खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिला। पाकिस्तान बैडमिंटन फेडरेशन हुकाम के मुताबिक ये नौजवान खिलाड़ी हमारा मुस्तकबिल है। अच्छी परफॉर्मेंस देने वालों को इंटरनेशनल सतह पर मुल्क की नुमाइंदगी करने भेजेंगे। तफसीलात मोहम्मद यूसुफ अंजुम से। निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स जिम्नेजियम में 5 रोज तक कौमी बैडमिंटन जूनियर चैंपियनशिप के मुकाबले हुए। मेंस और विमेन अंडर 21 टाइटल पाक आर्मी के नाम रहा। जूनियर कैटेगरी में पंजाब और KPK के खिलाड़ियों को कामयाबी मिली। मेंस और विमेंस के टाइटल फैज़ अहमद और हमारा इश्तियाक ने हासिल किए। खिलाड़ियों के मुताबिक आगे बढ़ने के लिए ऐसे इवेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। बहुत अच्छा फील किया। हमने फाइनल्स में पहली दफ़ा नेशनल्स में क्वालिफाई किया था, तो हमारे लिए बहुत ऑनर की बात है ये भी कि हम फाइनल्स तक पहुँचे और हम सेकंड पोजीशन हुई है। हम वुमेंस के जो है ना टूर्नामेंट्स इस तरह के होने चाहिए ताकि यंग जो टैलेंट है वो आगे आए और अच्छा परफॉर्म कर सके। और अभी काफ़ी बच्चे यंग आगे आए भी हैं, मतलब जो हमारे साथ मैचेस हुए हैं जिनके, वो बहुत अच्छे प्लेयर्स थे, जूनियर हैं बट बहुत अच्छा खेले। मुंतज़म तैयब सुहेल ने नया टैलेंट सामने आने की नवीद भी सुनाई। हमारी डबल से भी ज़्यादा स्ट्रेंथ हो गई है जूनियर्स की, जिनमें अंडर 15, अंडर 17, अंडर 19, अंडर 21 के प्लेयर शामिल हैं। तो ये टैलेंट जो इस वक्त सामने आ रहा है, इसका मतलब है कि ये पाकिस्तान में जो है ना बैडमिंटन तो रिवाइव हो चुकी है और इन्हीं से अब बच्चे आगे निकलेंगे। अब ये है कि फेडरेशन और हुकूमत का ये काम है कि इनको किस तरीके से इस्टेब्लिश करते हैं, इनके कैंप्स कैसे लगाते हैं, ट्रेनिंग कैसे देते हैं, इंटरनेशनल कोचेज़ आने चाहिए, तो ये प्लेयर इंशाअल्लाह इंटरनेशनल पे परफॉर्म कर सकते हैं। आखिरी रोज़ मेहमान खसूसी DG स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब खिजर अफजाल चौधरी ने इनामात तकसीम किए। नाज़रीन, ये था लाहौर का अहवाल। यहाँ करते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद रज़िया आपको बताएंगी इस्लामाबाद का अहवाल। वेलकम बैक। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। पाकिस्तान ने मुकामी तौर पर तैयार करदा तैमूर वेपन सिस्टम का कामयाब फ्लाइट टेस्ट कर लिया। तैमूर एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल 600 किलोमीटर तक की रेंज के साथ दुश्मन के ज़मीनी और बहरी हदाफ को इंतहाई दुरुस्तगी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये टेस्ट कौमी एरोस्पेस और दिफाई सलाहियतों के फ़रोग़ में एक और अहम संग मील है और ये रिवायती वॉर हेड ले जाने की भी अहलियत रखता है। तर्जुमान पाक फ़ौज के मुताबिक जदीद तरीन नेविगेशन और गाइडेंस सिस्टम से लेस ये मिसाइल नहायत कम बुलंदी पर परवास के लिए डिज़ाइन किया गया है।
جس سے یہ دشمن کے فضائی اور میزائل دفاعی نظام سے مؤثر طور پر بچ نکلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے پاک فضائیہ کی جانب سے مقامی طور پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم کے کامیاب تجربے پر خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مقامی سطح پر جدید ہتھیاروں کی تیاری قومی صلاحیت، عزم اور ادارہ جاتی مہارت کی واضح عکاس ہے۔ تیمور ویپن سسٹم کی مزید خصوصیات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قومی ایروسپیس اور دفاعی صلاحیتوں کا فروغ، ایک اور اہم سنگ میل عبور۔ پاک فضائیہ نے مقامی طور پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم کا کامیاب فلائٹ ٹیسٹ کر لیا۔ ISPR کے مطابق تیمور ایئر لانچ کروز میزائل 600 کلومیٹر تک کی رینج کے ساتھ دشمن کے زمینی اور بحری اہداف کو انتہائی درستی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ روایتی وار ہیڈ لے جانے کی بھی اہلیت رکھتا ہے۔ جدید ترین نیویگیشن اور گائیڈنس سسٹم سے لیس یہ میزائل نہایت کم بلندی پر پرواز کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ دشمن کے فضائی اور میزائل دفاعی نظام سے مؤثر طور پر بچ نکلنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی پریسیژن اسٹرائک صلاحیت پاک فضائیہ کی روایتی ڈیٹرنس اور آپریشنل لچک میں نمایاں اضافہ کرتی ہے۔ ISPR کے مطابق یہ کامیاب فلائٹ ٹیسٹ پاکستان کی دفاعی صنعت کی تکنیکی پختگی، جدت اور خود انحصاری کا واضح ثبوت ہے۔ لانچ کے موقع پر مسلح افواج کے سینئر افسران، ممتاز سائنسدانوں اور انجینئرز نے شرکت کی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اس نمایاں کامیابی پر سائنسدانوں، انجینئرز اور پاک فضائیہ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دی اور پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط بنانے کے غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اس امر کا اعادہ کیا کہ ایسی کامیابیاں ٹیکنالوجی میں خود کفالت کے قومی عزم اور بدلتے ہوئے علاقائی سلامتی کے ماحول میں قابل اعتماد روایتی ڈیٹرنس برقرار رکھنے کی غماز ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ملک بھر میں اس وقت سردی کی لہر میں شدید اضافہ جاری ہے۔ رواں ہفتے سال نو کے موقع پر اسلام آباد، مری سمیت پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور شمالی بلوچستان میں بارشوں نے سما باندھے رکھا۔ نیو ایئر کے موقع پر مری میں ہلکی برف باری ہوئی، جس کے بعد سیاحوں کا رش لگ گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں دھند کا امکان موجود ہے، جبکہ اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ موسم کا مکمل احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کہیں بارش تو کہیں برف باری، ملک بھر میں سردی بڑھ گئی۔ چلا، سوات اور گلیات کی وادیوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ برف باری کا لطف اٹھانے سیاحوں نے پہاڑی علاقوں کا رخ کر لیا۔ پشاور، سوات، دیر بالا، دیر لوئر اور بنو میں بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ کمراٹ، لواری ٹنل، قلپانی، بن شاہی میں وقفے وقفے سے برف باری ہوئی۔ کوئٹہ، پشین، مستونگ، نوشکی اور یوپ میں بھی بادل برسے اور 11 باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ زیارت، چمن، قلعہ عبداللہ اور کلات میں بھی آسمان سے موتی برستے رہے۔ کان میں تزئی اور توبہ چکسئی میں بھی برف باری ہوئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں موسم سرما کی پہلی بارش ہوئی۔ حیدرآباد، جام شورو میں موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ سکھر، جیکب آباد، لاڑکانہ، دادو میں بھی باران رحمت سے سردی بڑھ گئی۔ اسلام آباد کے علاقے کھنہ پل میں بے روزگاروں کو نوکری کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے لوٹ لیے گئے۔ یہ منظم گروہ اخبار میں نوکریوں کا اشتہار دے کر لوگوں کو اسلام آباد بلاتا تھا اور کھنہ پل میں واقع ایک نجی دفتر میں لوگوں کے انٹرویوز کیے جاتے تھے۔ امیدواروں سے ٹریننگ کے نام پر 6-6 ہزار روپے لیے گئے، جبکہ ٹریننگ کے بعد امیدواروں سے 14 لاکھ روپے بطور گارنٹی کے لیے گئے۔ درجنوں نوجوان فراڈ کا شکار ہوئے، جن سے ملزمان نے 42 لاکھ روپے بٹورے، لیکن نوکری نہیں ملی۔ رقم واپس مانگنے پر متاثرین کو تشدد اور مارنے کی دھمکیاں دی گئیں۔ پولیس تھانہ کھنہ نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی، لیکن تاحال کوئی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے مارگلہ روڈ پر شاہین چوک انڈر پاس کا افتتاح کر دیا۔ منصوبہ ریکارڈ مدت میں مکمل کر کے عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ اسلام آباد میں 15 ارب روپے سے زائد کی لاگت سے 18 ترقیاتی منصوبے مکمل کیے گئے ہیں۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ آنے والے سال ان منصوبوں کی تعداد دگنی کر دی جائے گی تاکہ شہریوں کو جدید سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ وزیر داخلہ نے ایک اہم اعلان کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اسلام آباد میں عالمی معیار کا خوبصورت ترین کرکٹ اسٹیڈیم تعمیر کیا جائے گا۔ شاہین انڈر پاس کی تکمیل سے نہ صرف مارگلہ ایوینیو پر ٹریفک کا دباؤ کم ہوگا، بلکہ اس سے اہم چوک سے گزرنے والے شہریوں کی مشکلات میں نمایاں کمی واقع ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق پاکستان نے بھارت پر واضح برتری حاصل کر لی۔ پاکستان نے 2026 کے آغاز پر اقتصادی اور امن کے حوالے سے بہتر کارکردگی دکھائی۔
پاکستان بھارت اور عالمی دنیا کے کئی ممالک سے آگے رہا۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے کو 60 ممالک میں کیا گیا۔ سروے کے مطابق پاکستان میں 51% لوگ آنے والے سال کے بارے میں پر امید ہیں اور اقتصادی حوالے سے 53% پاکستانی 2026 کو خوشحالی کا سال سمجھتے ہیں۔ پر امید پاکستانیوں کی شرح بھارت کے 39% سے کہیں زیادہ ہے۔ سروے میں بتایا گیا کہ امن کے حوالے سے بھی پاکستان نے بہتر کارکردگی دکھائی ہے۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے میں مزید کیا اعداد و شمار بتائے گئے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے پاکستان نے بھارت کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سروے کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق پاکستان کو بھارت پر واضح برتری حاصل ہے۔ سروے 60 ممالک میں کیا گیا۔ پاکستان نے عالمی سطح پر 3 اہم پیمانوں میں اوسط سے بہتر کارکردگی دکھائی ہے۔ ان پیمانوں میں مجموعی امید، اقتصادی خوشحالی اور امن کی توقع شامل ہیں۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے کے مطابق پاکستان نے ان میں سے 2 پیمانوں میں بھارت پر سبقت حاصل کی ہے۔ پاکستان میں 51% لوگ آنے والے سال کے بارے میں پر امید ہیں۔ اقتصادی حوالے سے 53% پاکستانی 2026 کو خوشحالی کا سال سمجھتے ہیں۔ پر امید پاکستانیوں کی شرح بھارت کے 39% سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ عالمی اوسط 24% سے بھی نمایاں طور پر بلند ہے۔ امن کے حوالے سے بھی پاکستان نے بہتر کارکردگی دکھائی ہے۔ 52% پاکستانیوں کو امید ہے کہ دنیا میں امن بڑھے گا۔ امن کے حوالے سے بھارت میں یہ شرح صرف 26% ہے۔ یہ سطح پاکستان میں 1994 کے بعد ریکارڈ کی گئی امیدوں میں سے ایک بلند ترین سطح ہے۔ خصوصی طور پر یہ رجحان 1990 کی دہائی کے آخر اور 2010 کی دہائی کے وسط میں دیکھا گیا تھا۔ نتیجتاً غیر یقینی عالمی ماحول کے باوجود پاکستانی عوام 2026 کے حوالے سے پر اعتماد اور پر امید ہیں۔ اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں لائف ان میٹرو کے نام سے تقریب کا انعقاد ہوا، جہاں پاکستان میں ڈاکٹرز اور سرجنز پر ذہنی دباؤ اور بعض کیسز میں خودکشی کے باعث کم عمری میں جان کی بازی ہار جانے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ طویل ڈیوٹیاں، مسلسل نیند کی کمی، ورزش کا فقدان، ناقص غذا اور مستقل نفسیاتی دباؤ نے ڈاکٹرز کو اپنی ہی صحت سے غافل کر دیا ہے۔ ماہرین صحت نے خبردار کیا کہ اگر اس صورتحال کو فوری طور پر سنجیدگی سے نہ لیا گیا تو ملک کا صحت کا نظام اپنے بنیادی ستون یعنی معالجین کو کھو دے گا۔ ماہرین نے بتایا کہ ملک بھر میں تقریباً 60% ڈاکٹرز شدید ذہنی اور جسمانی تھکن کا شکار ہیں، جبکہ ڈاکٹروں میں خودکشی کی شرح عام آبادی کے مقابلے میں تقریباً 2 گنا ہے۔ اس کے باوجود صرف 1/3 ڈاکٹرز ہی ذہنی یا نفسیاتی مسائل کے لیے پیشہ ورانہ مدد حاصل کرتے ہیں، جبکہ باقاعدہ جسمانی سرگرمی اپنانے والوں کی شرح بمشکل 10% تک محدود ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ترمیمی بل 2025 کی منظوری دے دی۔ CDA ترمیمی بل 2025 کی آئین کے آرٹیکل 254 کے تحت منظوری دی گئی۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری کی منظوری کے بعد CDA ترمیمی بل ایکٹ آف پارلیمنٹ بن گیا۔ ترمیم کے تحت اب معاوضہ صرف نقد کی صورت میں نہیں بلکہ زمین یا دیگر شکلوں میں بھی ادا کیا جا سکے گا۔ ڈپٹی کمشنر زمین اور بلڈنگز کے لیے الگ الگ کانٹریکٹ ایوارڈ کرنے کے مجاز ہوں گے۔ ترمیم میں متاثرین کی بحالی اور آپاتکاری کو قانونی تحفظ حاصل ہوگا۔ تاخیر سے ادائیگی پر 8% سالانہ اضافی معاوضہ ادا کرنا پڑے گا۔ ترمیمی ایکٹ میں معذور، نابالغ یا قانونی مجبوری والے افراد کے لیے خاص اقدامات بھی شامل کیے گئے ہیں، جبکہ زمینداروں کے حقوق کے تحفظ کی نئی ضمانتیں بھی ایکٹ میں شامل ہیں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ سال نو کے موقع پر وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں نمایاں کمی کا اعلان کیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے 28 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ اسی طرح ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں بھی 8 روپے 57 پیسے کی کمی کی گئی، جس کے بعد ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی فی لیٹر قیمت 257 روپے 8 پیسے ہو گئی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق 15 جنوری تک ہوگا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حکومت کا عوام کو نئے سال کا تحفہ، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 10 روپے 28 پیسے کمی کی گئی ہے، جس کے بعد پیٹرول کی قیمت 263 روپے 45 پیسے سے کم ہو کر 253 روپے 17 پیسے ہو گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 8 روپے 57 پیسے کمی کے بعد فی لیٹر قیمت 257 روپے 8 پیسے ہو گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اطلاق 1 جنوری 2026 سے اگلے 15 روز کے لیے ہوگا۔ مہنگائی سے پریشان شہریوں نے نئے سال کی آمد پر حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ یہ تھا اس ہفتے کا کوسموپولیٹن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔